बड़े बड़े अदारों के नाम बताए हैं, हमारे भी सारे दोस्त हैं, हम भी वो देख रहे हैं कि वो अदारे अपनी आखिरी सांस से ले रहे हैं। तो हम पाकिस्तान की इंडस्ट्री को बचाने के अलमबरदार हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और हम कोई ऐसी लेजिस्लेशन, कोई ऐसा कानून, काला कानून मानने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं है। EFS की तमाम अनॉमलीज जो है इसको दूर करके पाकिस्तान में इंडस्ट्री की बहाली की तरफ आगे आया जाए, और वो तमाम EFS की जो इसमें हमें कपड़ा के ऊपर डंपिंग की पाकिस्तान में एक मौका है, इसको हम चाहते हैं कि पुरजोर तरीके से इसकी मुस्तरद करते हैं। ऑल पाकिस्तान टेक्सटाइल मिल्स एसोसिएशन EFS के गैर कानूनी इस्तेमाल के खिलाफ मैदान में आ गई। चेयरमैन अपटमा कामरान अरशद, जोनल चेयरमैन नवीद गुलजार की सदारत एसोसिएशन की प्रेस कॉन्फ्रेंस कहा, EFS में से धागा और कपड़े की दरामद निकाली जाए, रोजगार छीना जा रहा है। एक साल में ही 120 स्पिनिंग इंडस्ट्री बंद हो गई, मायूसी बढ़ रही है और एतमाद खत्म हो रहा है। पाकिस्तान का मैनचेस्टर बंद होने के करीब। हुकूमत यौन दरामद पर पाबंदी लगाए, वरना बेरोजगारी का सैलाब आएगा। चेयरमैन ऑल पाकिस्तान टेक्सटाइल प्रोसेसिंग मिल्स एसोसिएशन बाव मोहम्मद अकरम कहते हैं, बड़े टेक्सटाइल ग्रुप बंद हो गए, अब EFS मजीद घराने उजाड़ने पर आ गई। चैम्बर फॉर स्मॉल ट्रेडर्स एंड इंडस्ट्रीज ग्रुप लीडर मियां जफर इकबाल बोले, बैरून मुमालिक हमसे तजारती मुआहदे करना चाहते हैं, टेक्सटाइल बंद हो जाएगी तो हम क्या बेचेंगे। चेयरमैन काउंसिल फॉर पावर लूम्स एसोसिएशन वहीद खालिक ने कहा, EFS सबको अपनी लपेट में ले रही है, हम अरबों रुपए टैक्स देते हैं, सहूलियात दी जाएं और पूरे मुल्क की इंडस्ट्री को सपोर्ट किया जाए। आने वाले वक्त में जो मुझे शनीद है कि वहाँ पे जो सौदे हुए हैं वो प्रिंटिंग और डाइंग कपड़े से दोनों के हो। ये आने वाले वक्त में ये आप इस सिटी को अगर देखें फैसला, ये जो 1 करोड़ की आबादी के करीब है तकरीबन, आप फ्रूट वाले से लेके टैक्स पेयर तक हर बड़े से बड़े बाजार। फैसलाबाद शहर और गिरदनवाह में आंधी, गर्द आलू तेज हवाएं चलने से मामूलात जिंदगी मुतासर हो रहे हैं। आपको अपडेट करते चलेंगे, फैसलाबाद शहर और गिरदनवाह में आंधी, गर्द आलू तेज हवाएं चलने से मामूलात जिंदगी मुतासर हो रहे हैं। कौम के नौनिहालों को मूजी मस से बचाओ, 5 साल से कम उम्र बच्चों को पोलियो के 2 कतरे पिलाओ। फैसलाबाद डिवीजन में रवां साल की तीसरी इंसदाद पोलियो मुहिम का 26 मई से आगाज। डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद नदीम नासिर ने बच्चों को कतरे पिलाकर मुहिम का इफ्तिताह कर दिया। 7 रोजा मुहिम में 16 लाख से ज्यादा बच्चों को वैक्सीन पिलाने का हदफ। पोलियो से महरूम बच्चा सामने आने पर मुकम्मल UC की पैसों की अदायगी रोक ली जाएगी। CEO हेल्थ ने वार्निंग दे दी। तहसील अस्पताल जड़ावाला में भी पोलियो मुहिम के हवाले से इफ्तिताही तकरीब का इनेकाद। फैसलाबाद में कातिल मच्छर के वार मजीद कर लिए 2 शिकार। अलाइड अस्पताल बाद में जेर इलाज 2 मरीजों में डेंगू की तस्दीक। जंग के रिहायशी दोनों मरीज आइसोलेशन वार्ड मुंतकिल। रवां साल अलाइड 1 में जेर इलाज मरीजों की तादाद 5 हो गई। सरकारी इदारों ने भी टैक्स ना देना मामूल बना लिया। PHA वासा और FTA के मेन दफातर टैक्स ना दहिंदगान में शामिल। FTA 56 जबकि PHA 15 लाख रुपए की डिफॉल्ट है। तीनों बड़े इदारों के बाहर सील के नोटिस आवेजा कर दिए गए। रेलवे क्लब फैसलाबाद की 51 करोड़ की रिकवरियां ना होने का मामला। सर्विस एंड जनरल एडमिनिस्ट्रेशन पंजाब ने नोटिस ले लिया। कमिश्नर फैसलाबाद को मुरासला ट्रेनिंग फोर्स से रिकवरियां करने की हिदायत। क़यामत खेज गर्मी में 18,000 के बासी साफ पानी को तरस के गवर्नमेंट एलिमेंट्री स्कूल के साथ लगा वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट कई रोज से बंद। फिल्ट्रेशन प्लांट की टूटियों समेत बल्ब भी गायब हो गए। इंतजामिया खामोश तमाशाई। क़यामत खेज गर्मी में भी वार्डन्स आग उगलती सड़कों पर फराइज की अंजाम दही में मसरूफ। CDO फैसलाबाद
فرحان اسلم کو بھی اپنے وارڈنز کی صحت کا خیال، روڈ پر ڈیوٹی کرتے وارڈنز میں چھتریاں تقسیم کر دیں، ڈیوٹی پوائنٹ پر میٹھا پانی پہنچانے کا عمل بھی جاری ہے، 40 ڈگری سے زائد ٹیمپریچر میں ڈیوٹی کرنا لائق تحسین قرار۔ دریائے چناب کے کناروں کا کٹاؤ جنگ کے دیہات متاثر، موزہ چک کچا اور آبادی عنایت شاہ کے مکینوں کو گھروں اور زرعی اراضی کے نقصان کا خدشہ، انتظامیہ کی جانب سے سروے کے باوجود منصوبہ نہ بن سکا۔ کمالیہ میں سندھیلیاں والی نہر میں شگاف پڑ گیا، محکمہ انہار، مال اور ریسکیو ٹیمیں شگاف پور کرنے میں مصروف، امدادی ٹیموں کی پانی کا بہاؤ روکنے کی کوششیں، اسسٹنٹ کمشنر ذوالفقار صابر بھی پہنچ گئے۔ فیصل آباد میں درجن سے زائد علاقے ایک سڑک کی وجہ سے مسائل کا شکار، مرزی پورہ ولی پورہ روڈ پائپ لائن کے لیے اکھاڑی گئی تھی، پائپ لائن کی تکمیل کے بعد روڈ تعمیر نہ کرائی جا سکی، ایمرجنسی میں ایمبولینس کا پہنچنا بھی محال ہو جاتا ہے، مکینوں کی دہائیاں۔ ستھرا پنجاب پروگرام میں شریک صفائی کمپنیوں کی کارکردگی رینکنگ، لالیہ میں منور اینڈ برادرز کمپنی 132 میں سے 21ویں نمبر پر آ گئی، کمالیہ میں یاسین برادرز کمپنی 24ویں نمبر پر آئی، سی ای اوز کا اپنے اپنے شہروں کو صاف ستھرا رکھنے کے لیے مزید محنت کا عزم۔ تعلیمی بورڈ فیصل آباد کے میٹرک امتحانات کے پیپروں کی مارکنگ کا معاملہ، معاوضہ چارٹ میں 100 نمبر کے پیپر کا مضمون ہی شامل نہیں، سب اور ہیڈ ایگزامینر پریشان، بورڈ کی طرف سے پہلی بار اسلامیت کا پیپر 50 کی بجائے 100 نمبر کا لیا گیا۔ عید الاضحیٰ کے نزدیک آتے ہی مویشی منڈیاں آباد ہونے لگیں، فیصل آباد کی نیا موانہ منڈی میں رونقیں لگیں، ساہیوال نسل کے دراز قامت بیلوں کے چرچے، دیگر نسلوں کے بیل بھی توجہ کے مرکز، آسمان سے باتیں کرتی قیمتی خریدار پریشان۔ 4 دہائیوں تک اپنی منفرد کامیڈی سے ناظرین کو محسوس کرنے والے فلم سٹار رنگیلا کو بچھڑے 20 سال گزر گئے، شہنشاہ ظرافت منور ظریف کے ساتھ رنگیلا کی جوڑی نے شہرت پائی، رنگیلا نے 300 سے زائد فلموں میں کام کیا، دیا اور طوفان، کبڑا عاشق، رنگیلا، مولا جٹ، عورت راج، بازار حسن اور میڈم بابری جیسی کامیاب فلمیں کی، رنگیلا نے بطور ڈائریکٹر، رائٹر اور پروڈیوسر بھی صلاحیتوں کے جوہر منوائے، حکومت پاکستان کی طرف سے صدارت ایوارڈ سمیت متعدد اعلیٰ اعزازات سے نوازا گیا۔ ہالی ووڈ کے سپر سٹار ٹام کروز کی نئی فلم مشن امپاسبل 8 بھی ریلیز، فلم دی فائنل ری ریکارڈنگ کو ملک بھر میں HKC ڈسٹریبیوشن کمپنی نے ریلیز کیا، امپورٹ پالیسی کے تحت ریلیز فلم کی اردو ڈبنگ کی گئی ہے۔ PSL ایلیمینیٹر لاہور قلندرز یونائیٹڈ کو شکست دے کر فائنل میں پہنچ گئی، لاہور قلندرز نے پہلے کھیلتے ہوئے 20 اوورز میں 202 رنز سکور کیے، ناک آؤٹ مقابلے میں یونائیٹڈ کی ٹیم 107 رنز بنا کر ڈھیر ہو گئی، لاہور قلندرز اور کوئٹہ گلیڈیٹرز کے درمیان فائنل کل قذافی اسٹیڈیم لاہور میں کھیلا جائے گا۔ جمخانہ کلب جنگ کے انتخابات کا دنگل سج گیا، صبح 9 بجے سے پولنگ جاری، 865 ممبران حق رائے دہی استعمال کر رہے ہیں، سیکرٹری جمخانہ کے لیے ڈاکٹر معظم وحید شیخ اور محمد سعید خان مد مقابل، ممبر BOG کے لیے ملک اظہر حسین اور ڈاکٹر بشرا نذیر سمیت 7 امیدوار مد مقابل۔ اور فیصل آباد سے نون لیگی سینیٹر خلیل طاہر سندھو کی سالگرہ، اسپیشل ایڈوائزر ٹو سینیٹر ملک علی آوان کی جانب سے سالگرہ کی تقریب کا انعقاد، عزیز و قارب و دوست احباب کی شرکت، نیک خواہشات کا اظہار۔